नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मुमताज़ साहफ़ी मेरे साथी जसीम निज़ामी। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि ज़िंदगी की जो शाम है वो कभी भी ढल सकती है और चिराग जो है कभी भी बुझ सकता है। लेकिन अफसोस की बात ये है कि लोग अपने आप को इस कदर ज़्यादा यानी बहुत बड़ा तस्वुर करते हैं और अपने आप को ऐसा समझते हैं जैसे कि दूसरे उनके सामने कोई हकीकत नहीं रखते। लेकिन कुदरत जब मौत देना चाहे तो फिर कोई उस मौत को रोक नहीं सकता और किसी भी इंसान की ज़िंदगी का चिराग कभी भी बुझ सकता है। कोई ये नहीं सोच सकता कि वो कब मरेगा या फिर कब उसके साथ क्या हालात पेश आएँ। लेकिन जहाँ तक हमारे मुल्क में हालात का सवाल है, सियासी हालात हो या फिर खबराना हम आहंगी को जो नुकसान पहुँचाया जा रहा है, उससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज जो दरिंदा सिफत लोग हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी का चिराग भी कभी भी गुल हो सकता है, उनका इख्तिदार कभी भी छिन सकता है और आज वो तख्त पर बैठे हैं, कल वो तख्ते पर भी आ सकते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, पहली खबर हम हैदराबाद से लेते हैं और हैदराबाद की जो पहली खबर यह है कि एक ही ख़ानदान के 5 अफराद अपनी ज़िंदगी से महरूम हो गए। उनके बारे में कहा जाता है कि उन लोगों ने क़र्ज़ लिया था और क़र्ज़ के दबाव के नतीजे में उन्होंने ये इंतहाई इक़दाम किया। तो बहरहाल हैदराबाद के आपको बता दें मक़्ते महबूब ये मियाँपुर पुलिस स्टेशन के हदूद में आता है और सैबराबाद पुलिस कमिश्नरेट के हदूद में आता है। तो वहाँ पर लक्ष्मैया नामी एक शख्स जिसकी उम्र 60 साल बताई जाती है और वेंकटम्मा उसकी अहलिया है 55 साल जिसकी उम्र है और उनके एक दामाद है 32 साल अनिल और बेटी है 24 साल कविता और नवासा है 2 साल अप्पू। तमाम के तमाम अपने घर में मुश्तबा हालत में मुर्दा पाए गए। अब ये कहा जा रहा है रिश्तेदारों ने और पुलिस का ये कहना है कि माशी जो हालात है उससे तंग आकर इन लोगों ने खुदकुशी की है और अब फिर भी पुलिस तहक़ीक़ात कर रही है। और एक वाक़या जो पेश आया है बहुत ही इंतहाई दर्दनाक वाक़या है, लेकिन याद रखिए कि जो शराब है वो बहुत न सिर्फ इस्लाम ने उसे उम्मुल ख़बाइस करार दिया बल्कि सारी दुनिया ने देख लिया कि शराब से फ़ायदे जो है वो नहीं कम है और नुकसानात बहुत ज़्यादा है। तो बहरहाल शराब के यानी हालत नशा में अगर आप गाड़ी चलाएंगे तो हादसा हो सकता है और हादसे में आपकी जान भी जा सकती है। पंजागुट्टा फ्लाईओवर बदनाम है कि वहाँ पर अक्सर हादसा पेश आते हैं। तेज़ रफ्तार कोई गाड़ी चलाता है तो वो स्कर्ट होकर वो पुल के नीचे यानी अबूरी पुल के नीचे गिर जाती है और फिर जो लोग उस गाड़ी पर सवार होते हैं अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो जाते हैं। चारशंबे की सुबह 3 लोग एक बाइक पर सवार थे, बड़ी तेज़ी से जा रहे थे और फिर वो गाड़ी टकरा गई फ्लाईओवर के दीवार से और फिर वो गाड़ी नीचे गिर गई। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 3 लोग इसमें शामिल थे लेकिन 2 अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए और एक का इलाज जारी है। तो बहरहाल जैसा कि मैंने कहा है कि जसीम निज़ामी साहब हमारे साथ हैं, तो हम चलते हैं और पूछते हैं कि क्या लोगों को ये नहीं सोचना चाहिए कि जितनी चादर है उतने पैर फैलाएं। सबसे बड़ा मसला वही है कि देखिए हुकूमत की तरफ से इस तरह इसके इक़दामात के लिए, इसके इंसदाद के लिए बहुत सारी तरीके चलाई जाती हैं। ख़ास कर महकमे पुलिस की जानिब से ड्रिंक एंड ड्राइव के ख़िलाफ़ कंटिन्यू जो है मुसलसल इसके ड्राइव चलाया जाता है और लोगों को ये शोर बेदारी की जाती है कि भाई आप पी कर गाड़ी ना चलाएं। और इसके अलावा जो नौजवान तबका है ख़ास करके वो अपनी स्पीड को यानी जो मुक़र्ररा जो स्पीड होती है उससे ज़्यादा वो रफ्तार से चलाते हैं जिसकी वजह से इस किस्म के जो हादसा पेश आते हैं। जी जी जी, आपने बिल्कुल सही कहा। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक पंजागुट्टा फ्लाईओवर हादसे का सवाल है, 2 नौजवान अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए जिनकी शिनाख्त आपको बता दूं कि 30 साल लक्ष्मी नारायणा उर्फ श्रीनिवास और 28 साल भारत की हैसियत से की गई है जबकि 28 साल वीनू ज़ख्मी बताया जाता है। तो ये बहरहाल ये तीनों बेगमपेट से पंजागुट्टे की तरफ आ रहे थे, बंजारा हिल्स जा रहे थे और यह हादसा पेश आया। ये भी कहा गया है कि लक्ष्मी नारायणा बाइक चला रहा था और इंतहाई तेज़ रफ्तारी से चला रहा था और ये भी कहा गया कि ये 3 नौजवान मुबैना तौर पर हालत नशा में थे और उसी की वजह से ये हादसा पेश आया है। बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि ये तो चले गए लेकिन उनके घर वालों का क्या हाल हुआ होगा, उनके माँ बाप का, उनके बीवी बच्चों का, उनके भाई बहनों का क्या हाल हुआ होगा, ये सोचने वाली बात है। लेकिन जहाँ तक एक ही ख़ानदान के 5 अफराद के मुश्तबा हालत में मुर्दा पाए जाने का सवाल है तो इस सिलसिले में आपको बताना ज़रूरी है कि ये लोग दरअसल पड़ोसी रियासत कर्नाटक के ज़िले गुलबर्गा से ताल्लुक़ रखते थे और वहाँ से 6 साल कबल हैदराबाद मुंतकिल हुए ताकि अच्छी तरह का रोज़गार हासिल
हासिल किया जा सके। तो बहरहाल इस तरह के हादसात पेश आते हैं तो बुरा लगता है, लेकिन ऐसा लगता है कि एक ज़माने में बम्बई शहर के बारे में कहा जाता था कि ये बम्बई शहर हादसों का शहर है, यहाँ ज़िंदगी हादसों का सफ़र है। लेकिन आप देखेंगे आज हिंदुस्तान, सारे हिंदुस्तान में हादसात ही हादसात पेश आ रहे हैं। कभी सियासी हादसा पेश आता है तो कभी सियासी सानेहा पेश आता है, और इसके लिए कौन जिम्मेदार है आप अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन अब एक हादसा पेश आया है और वो हादसा है वोट की चोरी। और ये इल्ज़ाम कोई आम आदमी ने नहीं लगाया है, बल्कि आपको बता दूं कि ये इल्ज़ाम कायदे अपोजिशन राहुल गांधी ने लगाया है, जिसके बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, अमित शाह और इलेक्शन कमीशन के जो अहदेदार हैं, यानी 3 इलेक्शन कमिश्नरान हैं, उनकी नींद हराम हो गई है। लेकिन याद रखिए कि अपने को बचाने के लिए इंसान क्या क्या कर देता है। अब अवाम सारी ये देख रही है कि वोट चोरों ने किस तरह वोट चोरी की है। अवाम ये गौर कर रही थी कि इसी दौरान अवाम की तवज्जो इस मसले पर से हटाने के लिए एक नया गेम खेला गया है, और बीजेपी ने ये गेम खेलते हुए खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है। और ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार बीजेपी और एनडीए से दूर हो सकते हैं। और वो ये है कि 3 बिल्स अमित शाह ने पेश किए हैं। अमित शाह, आप अंदाजा कीजिए, उनका पस मंजर देखिए, उनका जो रिकॉर्ड देखिए, तो आपको पता चलेगा कि वो कितने शरीफ हैं। तो बहरहाल हम चलते हैं जसीम साहब से और पूछते हैं कि क्या अमित शाह ने जो कल 3 बिल्स पेश किए हैं, क्या वो एनडीए में फूट का बायस बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकता है। जैसा कि अभी आपने कहा है कि पे दर पे जो है ना बीजेपी इस किस्म के फैसले ले रही है, उसको खुद समझ में आ रहा है कि हम कर क्या रहे हैं, और जो भी फैसले ले रही है उसका जो नतीजा होता है वो उलट आ रहा है। अभी जैसा आपने तस्करा किया कि एसआईआर के बारे में, यानी कि मैं समझता हूँ कि और सियासी मुबसरीन ये कह रहे हैं कि जिस वो लोग उस वक्त वो कोस रहे होंगे कि किस मोमेंट पे उन्होंने एसआईआर का कराने का फैसला किया था, क्योंकि ये चीज़ उनके लिए उनके कहते हैं उनके सवाल पे आखिरी कील साबित हो रहा है। अब उसके बाद उस एसआईआर के मसले को दबाने के लिए जब वोट चोरी के जो इल्ज़ाम लेके राहुल गांधी जी ने जो वोट अधिकार यात्रा जो शुरुआत की है, तो उसको मीडिया से हटाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया चीफ इलेक्शन कमीशन की तरफ से, लेकिन उस मामले में भी नाकामी हो गई। अब उसके बाद जो है सो अब आखिरी दौर चल रहा है सेशन का, तो अब अचानक जो है ना योगी अमित शाह जो है सो 130वीं तरमीम करते हुए एक ऐसा बिल लाए दिए जिसके तहत अगर वो कानून बन जाता है तो ऐसी सूरत में समझिए कि कोई भी चीफ मिनिस्टर महफूज नहीं रहेगा, या कोई हालांकि उसमें वजीर आजम को भी शामिल किया गया है, लेकिन ये चीज़ हर जानता है कि वजीर आजम को गिरफ्तार करना या हिरासत में लेना वो बहुत समझिए मुश्किल तरीन बात है, वो हो नहीं सकता है। वो सवाल ये है कि एक ऐसा आदमी उस बिल को पेश कर रहा है जो खुद तड़ी पार है। एक बात, दूसरी बात, उन्होंने इस बिल को पेश करते हुए अखलाकियात का हवाला दिया है, जबकि सियासत में सबसे ज्यादा अखलाकियात का जो मतलब जो उसका जो जनाजा निकाला है वो बीजेपी की जमात है, चाहे वो वज़ीर आज़म हो, चाहे वज़ीर दाखिला हो, चाहे उनके चीफ मिनिस्टर हो, हर एक की ज़बान पर आप हमेशा देखते होंगे कि गली छाप लीडर की ज़बान लोग इस्तेमाल करते हैं और हमेशा नफरत की पॉलिसी इख्तियार करते हैं। अखलाकियात जहाँ तक सवाल सियासत में अगर अखलाकियात की बात की जाए तो आपको याद होगा लाल बहादुर शास्त्री साहब जब उनको रेलवे के एक हादसे पर उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, है ना, उस किस्म के अखलाकियात तो आज एक तरह से नाफिज हो चुका है। आप चीफ मिनिस्टर योगी की आप मिसाल लीजिए, जब उनके ऊपर चीफ मिनिस्टर बनने से पहले 10 ही उन पर मुकदमा दर्ज थे, है ना, लेकिन जब वो चीफ मिनिस्टर बन गए तो सारा अखलाकियात पीछे जो है उसको सारे मुकदमा खत्म कर दिए, फिर वो अखलाकियात कहाँ चला गया। तो ये जो बिल लाया गया है सिर्फ इस मकसद सिर्फ ये है कि भाई हमारे खिलाफ कोई ऊट खड़ा ना हो और किसी भी तरह से हम इख्तियार पर कब्जा रखें। आपने बिल्कुल सही बात कही है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक इस तरह का अमेंडमेंट 130 का सवाल है तो ये इस बात को जाहिर करता है कि मोदी हुकूमत हर हाल में अपने जो मुखालिफिन हैं उनको किसी ना किसी तरह फंसा कर, उन्हें किसी ना किसी तरह ब्लैकमेल करके या फिर किसी ना किसी तरह उलझा कर रखना चाहती है। लेकिन याद रखिए ये हिंदुस्तान जमहूरियत पे यकीन रखता है और हिंदुस्तानी तमाम चाहते हैं कि जमहूरियत मुस्तहकम हो, लेकिन मोदी हुकूमत क्या जमहूरियत को नुकसान पहुँचा रही है, ये सवाल अब सारे हिंदुस्तान में गूंजने लगा है। लेकिन जहाँ तक अमित शाह का सवाल है, अगर अमित शाह का ट्रैक रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो बहैसियत वज़ीर दाखिला गुजरात में जो कुछ हुआ, फिर उसके बाद सोहराबुद्दीन शेख और कौसर भी यानी उनके अहलिया का जो कत्ल हुआ है उसके बारे में आपको बताना ज़रूरी है कि सीबीआई ने तकरीबन 30,000 सफ़ात पर मुश्तमिल चार्जशीट पेश की थी जिसमें अमित शाह का और फिर 14 आला पुलिस अहदेदारों का नाम शामिल था। अमित शाह पॉलिटिकल वैल्यूज़ की बात करते हैं, मोरल वैल्यूज़ की बात करते हैं, यानी अखलाकी इक़दार की बात करते हैं, सियासी इक़दार की बात करते हैं और एथिक्स की बात करते हैं। तो अमित शाह ये भी कहते हैं कि
میں بھی جیل گیا ہوں تو آپ اندازہ کیجئے کہ آپ تو جیل گئے تھے لیکن آپ کے خلاف جو فیصلہ سنایا جانے والا تھا ممبئی میں آپ دیکھیں گے کہ جسٹس لویا کی جانب سے اس کے پہلے ہی جسٹس لویا کی مشتبہ حالت میں موت ہو جاتی ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وہ نیچرل ڈیتھ تھی یا وہ طبعی موت تھی؟ کیونکہ جسٹس لویا کے خاندان نے پہلے کہا کہ ان کا مرڈر کیا گیا, ان کے جو لباس تھا یعنی شرٹ پر خون کے دھبے تھے یہ بھی کہا گیا, اور یہ بھی کہا گیا کہ ان کا گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا. اور اس سلسلے میں جسٹس کولسا جو مہاراشٹر ہائی کورٹ کے ممبئی ہائی کورٹ کے جو جج تھے انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ وہ قتل ہے, اور قتل کس نے کیا تھا انہوں نے نام بھی بتایا تھا. لیکن امت شاہ بات کرتے ہیں مورل ویلیوز کی. کتنے مورل ویلیوز کتنے ہیں؟ آپ دیکھیے کہ سہراب الدین شیخ کا قتل ہوتا ہے انتہائی یعنی بدترین انداز میں ان کا انکاؤنٹر کیا جاتا ہے. خود گجرات حکومت نے سپریم کورٹ سے اور سی بی آئی سے کہا تھا کہ یہ فیک انکاؤنٹر ہے, بعد میں پھر اس پہ پردے ڈال دیے گئے. کوثر بھی ان کی اجتماعی عصمت ریزی کی گئی یہ بھی کہا جاتا ہے, اور اس خاتون کو جلا دیا گیا تاکہ ثبوت نہ رہے. تو یہ قانون, یہ مورل ویلیوز ہے, یہ مورل ایتھکس ہے؟ یہ سوال اب ہندوستان امت شاہ سے بھی کر سکتا ہے. تو بہرحال آپ یہ بتائیے کہ راہل گاندھی نے اس پر تنقید کی ہے, اسد الدین اویسی نے کہا کہ یہ جمہوریت کے تابوت میں آخری کیل ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہی ہے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے, چونکہ یہ بی جے پی اس چیز کو محسوس کر رہی ہے. اب یہ مسئلہ دیکھیے شروع کب سے ہوا, جہاں تک میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے سابق جو صدر ہیں نائب صدر دھنکڑ جی ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ تحریک مواخذہ کے دوران غالباً چندرا بابو نائیڈو اور راہل گاندھی سے سمپرک میں تھے, تعلقات میں, رابطے میں تھے کہ اس مسئلے پہ پیش کیا سکتا ہے. تو وہیں پر سے یہ چیز کسی طرح سے مودی کو اور امت شاہ کو یہ چیزیں معلوم ہو گئی کہ بھائی چندرا بابو نائیڈو کسی بھی وقت پلٹی مار سکتے ہیں. یہ ان کو ایک اندازہ ہو گیا. تو اس قسم کے جو دوسرے مسائل تھے ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے جب انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ کسی بھی وقت ہماری کرسی کھسک سکتی ہے, تو سیاسی مبصرین کا خیال یہی ہے کہ ان چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ ایسا بل لائے ہیں کہ اگر ابھی حالت یہ ہے کہ نائیڈو جی کو کچھ فنڈس ہونا ہے تو مطالبہ کرتے ہوئے ہم کو فلاں معاملے میں فنڈس چاہیے اور فنڈس جاری ہو جاتا ہے, ادروائز دوسری صورت میں وہ کیا کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ بل منظور ہو جاتا ہے اور یہ بل اگر قانون کی شکل اختیار کر لیتا ہے تو پھر وہی نائیڈو آنکھ نہیں بتا پائیں گے, فنڈس کا مطالبہ نہیں کر پائیں گے. آپ فنڈس کے واسطے آنکھ دکھائیں گے تو وہ قانون دکھا دیں گے. اور صرف یہ چندر بابو نائیڈو کا مسئلہ نہیں ہے, ابھی آپ دیکھیے ممتا بنرجی پہ بھی 10 کیسز ہے, ہیمنت سورین پہ 10 کیسز ہے, تیجسوی یادو پہ قریباً میں سمجھتا ہوں کہ 10 سے 11 کیسز ہے نا, اور ریونت ریڈی پر بھی ایک مسئلہ چل رہا ہے. اسی طرح سے کیا نام ہے آپ کو کیجریوال تقریباً 170 دن جیل میں رہ کر کے آئے ہیں. تو یہ جتنے بھی ان کے جو مخالف چیف منسٹرس ہیں یا مخالفین جماعتوں کے جو سیاسی قائدین ہیں ان کو اپنے قابو میں کرنے کے لیے یہ بل لایا گیا ہے. بھائی آپ 30 دن کا جو وقت دیا ہے, 30 دن کے اندر اگر آپ ضمانت نہیں مل پاتی ہے, آپ کو جیل میں رہ جاتے ہیں, تو 31ویں دن آپ کا عہدہ چلے جاتا ہے, آپ کو استعفیٰ ہر حال میں دینا پڑتا ہے. اچھا ایک بار سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ راہل گاندھی نے واضح طور پر کہا ہے کہ آپ اگر حکومت کے خلاف بات کریں گے, آپ حکومت کے پر انگلی اٹھائیں گے تو پھر ایسا ہوگا کہ حکومت آپ کو کسی نہ کسی طرح ای ڈی کے ذریعے پھنسا دے گی, اور ای ڈی کے ذریعے جب پھانسا جاتا ہے تو کیا 30 دن کے اندر کوئی ضمانت دے سکتا ہے؟ بالکل نہیں دیکھتا ہے. دیکھیے آپ اگر پچھلے 10 سال کا اگر آپ ریکارڈ دیکھیں, ٹریک ریکارڈ دیکھیں گے تو پچھلے 10 سالوں میں تقریباً 193 سیاسی شخصیات کو اس معاملے میں الزام عائد کیا گیا ای ڈی اور سی بی آئی کے ذریعہ. اور یہ 193 میں یقین آپ دیکھیے 193 سیاسی شخصیات میں سے 96% جو ہے ان کا تعلق اپوزیشن جماعتوں سے ہے. اچھا پھر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ 96% جو جماعت ہے یا جو قائدین ہیں ان پر جو الزامات لگے تھے وہ اس میں سے صرف 2% افراد پر عدالت نے اس کو خاطئ قرار دیا ہے. یعنی کنوکشن ریٹ بہت کم ہے. ہاں بالکل کم ہے, محض 2% ہے. اب سوال یہ ہے کہ ای ڈی اور سی بی آئی کا کیا مسئلہ ہے, پوری دنیا جانتی ہے نا. تو یہ اس کے ذریعے کبھی بھی کسی بھی چیز منسٹر کو پھنسا سکتے ہیں. اب آپ صحیح ہے غلط ہے, کس حد تک آپ صحیح ہے, وہ بعد میں ثابت ہوتا جائے گا. لیکن یہ 30 دن کا جو مسئلہ ہے, 30 دن کے بعد آپ کو حکومت سے استعفیٰ دے دینا پڑے گا. آپ اگر ایک بار استعفیٰ دے دیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کی پارٹی کمزور ہو جاتی ہے, پارٹی پہ آپ کی گرفت کمزور ہو جاتی ہے, اور جیسی گرفت کمزور ہو جائے گی تو آپ کو معلوم ہے کہ شنڈے کے ساتھ وہاں بمبئی میں کیا کیے ہے نا, دوسرے ریاستوں میں کس طرح سے پارٹی کو توڑ کر کے این سی پی کے ساتھ وہی مسئلہ ہوا, این سی پی کو 2 ہاتھ میں توڑ. تو جیسے ہی پارٹی کمزور ہوتی ہے اس کو توڑ کے اپنے ساتھ ملا کر کے وہاں پر حکومت بنا لیتے ہیں. یہ ان کا پچھلا ٹریک ریکارڈ ہے, اور اس کے ذریعے وہ یہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی طرح سے ہر جگہ ہماری حکومت قائم ہو, خاص کر کے اس کے ذریعے سینٹرل میں کی حکومت ہمیشہ قائم رہے.
आपने बिल्कुल सही बात कही। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू को डराने के लिए हो सकता है कि ये बिल पेश किया गया, और ये बिल्स जो पेश किए गए हैं उसके जो नीयत है हुकूमत की, जो इरादे हैं, उसके जो अज़ाइम हैं, वो ऐसा लगता है कि अच्छे नहीं हैं, बहुत बुरे हैं। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक अपोजिशन का सवाल है, अपोजिशन ने इस बिल की शिद्दत से मुखालिफत की है। अब जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के हवाले यानी तफवीज़ किया जाएगा, मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के हवाले किया जाएगा, इसमें भी कोई दम नहीं है। लेकिन अगर सियासी जमातें बचना चाहती है हुकूमत की अय्यारी से, हुकूमत की मक्कारी से, तो फिर उन्हें बिला लिहाज जमाती वाबस्तगी इसकी मुखालिफत करनी चाहिए। लेकिन जहाँ तक अमित शाह का सवाल है, अमित शाह बातें तो बड़ी करते हैं उसी तरह जिस तरह नरेंद्र मोदी करते हैं। अगर नरेंद्र मोदी बातें करते हैं तो मैं समझता हूँ कि अल्लामा इकबाल कहते हैं कि आपको गुफ्तार के नहीं बल्कि किरदार का गाजी होना चाहिए। लेकिन आप देखेंगे कि हमारे मोदी जी जो कहते हैं वो करते नहीं, और जो करते हैं वो कहते नहीं। लाल किले की फसील हो या फिर आप देखेंगे किसी बैरूनी दौरे का मामला हो, मोदी जी जिस अंदाज में बात करते हैं वो एक वज़ीर आज़म के ओहदे पर फायज शख्स को मैं समझता हूँ कि शोभा नहीं देता। तो बहरहाल नाज़रीन, कभी चीन की तरफ जा रहे हैं, कभी ट्रंप की तरफ जा रहे हैं, और आप अंदाजा कर सकते हैं ट्रंप ने किस तरह मोदी को परेशान किया है। परेशान तो नहीं किया बल्कि अपोजिशन कायदीन कहते हैं जलील करके रख दिया है। आप मोदी जी को कर सकते हैं लेकिन हिंदुस्तान को कोई जलील नहीं कर सकता, क्योंकि हिंदुस्तान एक अजीम मुल्क है, और मोदी को यह सोच लेना चाहिए कि वो हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म है, गुजरात या अहमदाबाद या सूरत के वज़ीर आज़म नहीं है। और उन्हें यह भी सोचना चाहिए कि हिंदुस्तान की इज्जत सारी दुनिया में है, और वो इज्जत इसलिए है कि हिंदुस्तान एक कदीम तहजीब है। ये इसलिए इज्जत है कि हिंदुस्तान के जो बाबा कौम है महात्मा गांधी, उनका जो पाया में अदम तशद्दुद है वो सारी दुनिया में अपना डंका बजा चुका है, और आज भी अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में उसको शामिल किया गया है। और लेकिन अफसोस जसीम साहब, आप देखेंगे कि मोदी जी गांधी जी के बारे में जानते नहीं। वो कहते हैं कि अगर फिल्म गांधी नहीं आता तो गांधी जी दुनिया में मशहूर नहीं होते। ये मोदी जी को क्या हो जाता है कभी कभी। देखिए, ये सिर्फ मोदी जी नहीं बल्कि जो उनके अकीदतमंद हैं या जिनको अंधभक्त कहते हैं या उनकी पार्टी से जो लोग वाबस्ता हैं, उन तमाम का जो मतलब इल्मी जो कैफियत है सबकी वही हालत है। अच्छा। अब देखिए, आप जब फिलहाल जो पार्लियामेंट है कंगना रावत, उनके हिसाब से जो आज़ादी जो है सो 2014 में, और इसी तरह से कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि भाई 1947 में जो आज़ादी मिली थी वो कटी फटी आज़ादी मिली थी। अच्छा अच्छा अच्छा। तो इनका मसला वही है। मसला क्या, मेन मसला क्या है कि इनके जो अब फिलहाल जो भी हालात हैं, चाहे वो हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जी हो या बीजेपी हो, इनके हालिया अरसे में जो हालात जो बनते जा रहे हैं ये उनको इक़्तिदार से दूर करने की तरफ जा रहा है। ये उनको भी अच्छी तरह से एहसास है। अभी एक गैर मुसद्दक़ा इतलात ये भी है कि नायब सदर के लिए जो नाम जो पेश किए गए हैं और इंडिया ब्लॉक की तरफ जो नाम पेश किया गया है उनमें चंद्रबाबू नायडू का ख़ास रोल है। जी जी जी। तो ये सारी चीज़ें बताती है कि इनके जो बैसाखियाँ हैं, नीतीश कुमार जी हो चाहे वो चंद्रबाबू नायडू हो, ये लोग भी बेचैनी महसूस कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह नीतीश कुमार को मौका नहीं मिल पा रहा है कि वो अपनी बात को या अपने पॉलिसी को खुलकर सामने रखें, उसी मगर इस नीतीश कुमार चंद्रबाबू नायडू को ये मौका हासिल है। वो उन्होंने SIR के मौके पर SIR के सिलसिले में अपनी शिकायत भी दर्ज करवा चुके हैं। मसला यही है कि ये जो बेचैनी है, ये बेचैनी बीजेपी को मुमकिन है कि आने वाले दिनों में बहुत सख्त नुकसान पहुंचा सकता है। बहरहाल आप देखेंगे कि अमित शाह ने 3 बिल्स पेश किए हैं, और आपको बता दूं, द गवर्नमेंट ऑफ यूनियन टेरिटरीज अमेंडमेंट बिल 2025, द कॉन्स्टिट्यूशन 130th अमेंडमेंट बिल 2025, और द जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट बिल 2025। और आपको ये बता दूं कि एक तीर से कई शिकार किए जा रहे हैं, और अमित शाह और मोदी तो खास तौर पर जम्मू कश्मीर को, जो मुस्लिम अक्सरियती रियासत है, उसको निशाना बना रहे हैं। उसका जो आर्टिकल 370 के तहत जो खुसूसी मौक़िफ़ था उसे ख़त्म किया गया, और आप देखेंगे कि कम अज़ कम 7 ऐसी रियासतें हैं, शुमाल मशरिक़ी रियासतें, आर्टिकल 371A के तहत उन्हें खुसूसी मौक़िफ़ हासिल है। लेकिन इनमें हिम्मत नहीं है, इनमें जुर्रत नहीं है कि वहाँ का जो खुसूसी मौक़िफ़ है उसे ख़त्म कर सकें। लेकिन मुस्लिम अक्सरियती रियासत जम्मू कश्मीर का जो आर्टिकल 370 के तहत खुसूसी मौक़िफ़ था उसे ख़त्म कर दिया गया, उसे मनसूख कर दिया गया, और उसमें खुशियाँ मनाई गई। लेकिन आप देखेंगे कि ये जो बिल पेश किया गया, द जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट एक्ट 2025, उसके तहत एक बहाना मिल जाएगा कि मुस्लिम अक्सरियत रियासत में ये बीजेपी जो हुकूमत है, अगर वो मरकज में कायम रहती है तो जब चाहे मुस्लिम चीफ मिनिस्टर को हटा सकती है, मुस्लिम वजीर को गिरफ्तार करवा सकती है, और अपने मफादात के मुताबिक उन्हें इस्तेमाल कर सकती है। लेकिन दूसरी रियासतों में क्या करेंगे, ये सोचने वाली बात है। तो नाज़रीन, आपको बता दें कि एक और खबर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं। आज सारे तेलंगाना में एक नारा बहुत ज्यादा गूंज रहा है, और वो नारा है मारवाड़ी गो बैक, मारवाड़ी वापस जाओ। आपको बता दूं कि ये जो तहरीक शुरू की गई है
یہ صرف اس لیے شروع کی گئی ہے 10 دن قبل مونڈا مارکیٹ سکندرآباد میں ایک کار پارکنگ کے مسئلے پر لڑائی جھگڑا ہوا اور ایک مارواڑی تاجر نے جو 3 لوگوں کو، جو مدیراج تھے، جو ایس سی تھے اور جو یادو تھے، انہیں گندی گندی گالیاں دی اور ان سے کہا کہ تم نچلی ذات کے ہو۔ تو اب اندازہ کر سکتے ہیں کہ کوئی نچلی ذات کا نہیں ہوتا، سب انسان برابر ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر جس انداز میں یہ ذات پات میں ہندو مذہب کو تقسیم کر کے ان لوگوں نے رکھ دیا ہے، اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ پرتھوی جو ایک تنظیم کے سربراہ ہیں، انہوں نے پردور انداز میں کہا کہ یہ جو مارواڑی اور جین معاشرہ ہے وہ تلنگانہ کے لوگوں کو لوٹ رہا ہے اور اسی طرح لوٹ رہا ہے جس طرح آندھرا والوں نے لوٹا، اور یہ جن کے دلوں میں، جن کے سینوں میں جو آگ تھی وہ اب بڑک اٹھی ہے، ان میں شعور جاگ اٹھا ہے۔ اور حد تو یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ مارواڑی تاجرین اور گجراتی تاجرین کنٹریکٹ کلرز کی خدمات حاصل کرتے ہوئے تلنگانہ کے مقامی تاجرین کو قتل کروا رہے ہیں اور اپنے سے جو تجاری مفادات ہے وہ تجارتی مفادات کے لیے وہ سیاستدانوں کو بھی خرید رہے ہیں۔ اس سلسلے میں بنڈی سنجے اور راجا سنگھ کا بھی نام لیا گیا ہے جو مارواڑی سماج کی تائید کر رہے ہیں، جبکہ آپ دیکھیں گے کہ سارے جو انٹرنیٹ پر جس انداز میں تبصرے آ رہے ہیں گجرات سے، مہاراشٹر سے، تامل ناڈو سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ تلنگانہ کے لوگ بالکل صحیح ہے اور انہیں یہ بتانا ہوگا کہ مارواڑی جو تاجرین ہیں وہ کس طرح ان کا استحصال کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بتا دوں کہ پرتھوی نے یہ بھی کہا ہے کہ مارواڑی جو تاجرین ہیں وہ بلیک مارکیٹنگ اور جتنے بھی بلیک دھندے ہوتے ہیں اس میں وہ ملوث ہیں اور ملاوٹ کے کاروبار کر رہے ہیں اور لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور خاص طور پر یہ تلنگانہ کے عوام کے دشمن ہیں اور تلنگانہ کے عوام کو انہوں نے اپنی زبان میں کہا کہ یہ پیوٹ ہیں، اگر یہ 2000 روپے بھی کماتے ہیں تو شراب پی کر سو جاتے ہیں، تلنگانہ کے لوگوں کو کام کرنا نہیں آتا۔ پتہ نہیں کون سا کام کرنا نہیں آتا، یہ مارواڑیوں سے پوچھنا چاہیے۔ تو بہرحال ہم چلتے ہیں جسیم نظامی کی طرف اور پوچھتے ہیں کہ آخر تلنگانہ جیسا پرامن جو ریاست ہے اور وہاں پر تلنگانہ نے اور خاص طور پر حیدرآباد نے جس طرح اپنے دامن میں تمام ہندوستانیوں کو سمیٹا ہے، اس کی بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، جس طبقے کا بھی آپ نے ذکر کیا ہے، مارواڑی طبقہ، پورا ہندوستان جانتا ہے اس بات کو کہ یہ طبقہ نریندر مودی یا بی جے پی کی حمایت ہمیشہ کرتی ہے، یہ پورا طبقہ یہ، اور بی جے پی کی جو بنیادی جو اس کا جو پالیسی ہے وہ ہے نفرتی پالیسی۔ تو نفرت کی پالیسی کے تحت جو لوگ کام کرتے ہیں اور ان کے ماننے والے ہوتے ہیں یا ان کے جو حامی ہوتے ہیں، ان کے ذہن میں بھی وہی چیز ہوتی ہے اور اسی کا میں سمجھتا ہوں کہ اس کا اظہار کیا گیا ہے۔ بھائی آپ چاہے وہ دلت ہوں، چاہے وہ ایس ٹی ہوں، چاہے پچھڑی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں، ہر انسان برابر ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ بھئی آپ جب گجرات سے آ کر کے آپ یہاں پر تجارت کر رہے ہیں، تلنگانہ نے آپ کو فراخ دلی کے ساتھ آپ کو موقع دیا ہے کہ آپ یہاں تجارت کیجئے، تو آپ کو اس کا احترام کرنا چاہیے، محبت کا اظہار کرنا چاہیے۔ آپ کا رزق یہاں پر آپ کو یہاں مل رہا ہے، آپ یہاں پر تجارت کر رہے ہیں، آپ یہاں پر جو نا کما رہے ہیں، یہاں کی پراپرٹی خرید رہے ہیں، ہر چیز خرید رہے ہیں، تو یہاں کے جو مقامی افراد ہیں آپ اس کے خلاف غلط کیسے استعمال کر سکتے ہیں، ان کے جذبات کو ٹھیس کیسے پہنچا سکتے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ ان کو کسی اخلاقیات سے، ایتھکس سے مطلب نہیں رہتا ہے، ان کو ہمیشہ ہر معاملے میں نفرت، ان کا جو سوچ ہے ان کی نفرت غالب رہتی ہے۔ حالانکہ پورے ہندوستان، ابھی جیسا آپ نے کہا کہ مختلف ریاستوں کے لوگ بھی اس بات کی تائید کر رہے ہیں کہ تلنگانہ کے مقامی افراد کا جو ذہن نظریہ ہے وہ صحیح ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ مٹھی بھر لوگ ہیں، نفرت کی سیاست کے جو لوگ اختیار کیے ہوئے ہیں یا جن کے ذہن نفرت سے آلودہ ہے، ان کی تعداد محض مٹھی برابر ہے، ورنہ پورے ہندوستان میں ابھی عیسائیت کے مسئلے پر، ووٹ چوری کے مسئلے پر جس طرح سے کانگریس کو یا انڈیا بلاک کو جو آپ سمجھیے کہ جو سمرتھن مل رہا ہے، جو ان کے حمایت مل رہی ہے، وہ اس بات کا اظہار ہے کہ لوگ نفرت کی سیاست کو مسترد کر چکے ہیں۔ جی لیکن ایک سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ شمالی ہند کے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر آ کر حیدرآباد اور تلنگانہ کی جو ماحول ہے، فرقہ وارانہ ہم آہنگی ہے، یہاں پر گنگا جمنی تہذیب ہے، یہاں محبت ہے، مروت ہے، ہمدردی ہے، اسے نقصان پہنچا رہے ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، مسئلہ بھی جیسا ابھی میں نے آپ کو کہا کہ یہ پہلے تلنگانہ چھوڑیے، پورے یعنی کہ جنوبی ہند میں یہ مسئلہ کبھی بھی نہیں تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک بی جے پی جنوبی ہند کے راستوں پہ اپنے قدم نہیں جما سکی۔ ہندی پٹی کا جو ایریا ہے، نارتھ انڈیا کا جو ایریا ہے، جو ریاستیں ہیں نارتھ انڈیا، شمالی انڈیا کی، وہاں پر بی جے پی اپنی پاؤں جما چکی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وہاں پر جاہلیت زیادہ ہے، ان پڑھ وہاں تعلیم کم ہے، اور لوگ وہاں پر جو دلت طبقہ ہے یا جو چھوٹے طبقہ ہے یا پھر جو برہمن طبقہ ہے، جو لوگ وہاں پر نفرت میں ملوث ہے، وہی نفرتی افراد جو یہاں پر تلنگانہ میں پاؤں جما گئے، وہی نفرت یہاں پر پھیلانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ برحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مفادات کا سوال ہوتا ہے، نہ ہندو ہوتا ہے نہ مسلمان ہوتا ہے، کیونکہ یہ تلنگانہ ہے، تلنگانہ کی ترقی میں ہندو مسلم سب کا اہم کردار رہا ہے۔ آپ کو یہ بتا دوں کہ جہاں تک مارواڑیوں کا سوال ہے، مارواڑی جب حیدرآباد آئے تو آج نہیں آئے، بلکہ نواب افضل الدولہ بہادر 5ویں نظام کے دور میں
حیدرآباد آئے اور فائنانس کے امور سنبھالنے لگے، پھر اس کے بعد کاروبار شروع کیا، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کس طرح نواب میر عثمان علی خان بہادر کے دور کے دوران یعنی حکومت کے دوران دوسری لہر مارواڑیوں کی یہاں پر آئی اور انہوں نے انہیں یہاں رہنے کا موقع فراہم کیا، کیونکہ ان لوگوں نے کہا کہ راجستھان میں ہمیں مارواڑ سے تعلق رکھتے ہیں، راجستھان میں ہمیں یعنی زرعی بحران کا سامنا ہے، وہاں قحط ہے، اور یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ حیدرآباد میں غذا ہے، خوراک ہے، یا محبت ہے، مروت ہے، سب کا ساتھ ایک ساتھ سلوک کیا جاتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ اکثر ان لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بی جے پی کی تائید کرتے ہیں اور یہ فرقہ پرستوں کی تائید کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے بنڈی سنجے اور راجہ سنگھ ان کے مدافعت میں اتر آئے ہیں۔ لیکن پرتھوی کہتے ہیں، انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ یہ ہندو مسلم کی بات کرتے ہیں، یہ ہرگز ایسا نہیں ہے، اور روہنگیا ان کے بارے میں جو بنڈی سنجے نے کہا کہ ہم تحریک چلائیں گے تو انہیں شرم آنی چاہیے، یہ بات انہوں نے کہی ہے کہ بنڈی سنجے کو اور بی جے پی والوں کو شرم آنی چاہیے کہ ملک میں کس کی حکومت ہے؟ بی جے پی کی حکومت ہے ملک میں، کہ بی جے پی حکومت کے ساتھ ساتھ بنڈی سنجے خود مرکزی مملکتی وزیر داخلہ ہے، اور وہ اس طرح کی بات کرتا ہے تو اس کے شرم آنی چاہیے، کیونکہ اگر ان کی حکومت ہے تو پھر بی جے پی جو مسلم میانمار کے لوگ ہیں، روہنگیا مسلمان ہیں، ان کے خلاف کیوں کارروائی نہیں کر رہی، انہیں واپس کیوں نہیں بھیج رہی، انہیں خلیج بنگال میں کیوں نہیں ڈبو رہی ہے؟ انہوں نے یہ سوال کیا ہے اور کہا کہ ہندو کہتے ہیں، انہیں شرم آنی چاہیے کہ رام رام جپنا پرایا مال اپنا، یہ مارواڑیوں کی فطرت میں شامل ہے۔ انہوں نے یہ بات کہی ہے اور کہا کہ یہ لوگ رام کے نام پر ہمارا استحصال کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے واضح طور پر کہ جس انداز میں بنڈی سنجے نے بات کہی ہے، تو بنڈی سنجے کو کس نے روکا ہے کہ روہنگیاؤں کو حیدرآباد سے نکالے یا پھر دوسرے مقامات سے نکالے؟ اور بنڈی سنجے کہتے ہیں کہ ان میں آئی ایس آئی کے ایجنٹ ہے اور پاکستان کے ایجنٹ ہے، تو پھر تمہاری حکومت کس قدر نااہل ہے کہ ان ایجنٹوں کو گرفتار کیوں نہیں کر رہی ہے؟ یہ سوال بھی کیا ہے پرتوی نے؟ بالکل دیکھیے، بنڈی سنجے ہو چاہے بی جے پی کا کوئی بھی لیڈر ہو، ان کو ہر معاملے میں مسلمانوں کو گھسیٹنے کے علاوہ دوسرا کوئی ان کے پاس موضوع ہی نہیں ہے۔ جی ہاں جی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مرکزی وزیر بنڈی سنجے نے جو الفاظ استعمال کیا ہے، اس سے خود انہوں نے اعتراف کر لیا ہے کہ یہ نفرت کی جو پجاری ہے وہ ہمارا حامی ہے۔ انہوں نے بیان دیا ہے کہ یہ وہ طبقہ ہے جو بی جے پی کے حامی ہے، بی جے پی کو چندہ دیتے ہیں، بی جے پی کی حمایت کرتے ہیں، اور سناتن نے کہا ہے، اور سناتن دھرم کی حفاظت کرتے ہیں نا۔ تو یہ انہوں نے خود ایکسپٹ کر لیا ہے کہ یہ جو نفرت، جو تلنگانہ میں جو نفرت کی بیج جو بونا چاہ رہے ہیں یا نچلی ذات کو جو تحقیر کر رہے ہیں، توہین کر رہے ہیں، ان کا تعلق بی جے پی حامیوں میں سے ہے۔ جی۔ اب جہاں تک بات رہ گئی کہ ان بیچ میں گھسڑ دی ان کو، روہنگیاؤں کو، بنگلہ دیشیوں کو، بھائی آپ ہر معاملے میں گھسیٹتے ہیں۔ بہار میں بھی آپ نے وہی بول کے اپنے عیسائیت شروع کیا نا، لیکن وہاں پر ایک بھی آپ نے ثابت نہیں کر پایا کہ وہاں پر کوئی بنگلہ دیشی ہے یا کوئی روہنگیا ہے۔ تو یہاں پر بھی ان کو معلوم ہے کہ یہ اس کے خلاف کچھ کر نہیں پائیں گے، لیکن اس مسئلے کو جو کہ دلت چھوٹی ذات بنام بڑی ذات جو لڑائی چل رہی ہے یا مقامی غیر مقامی جو لڑائی شروع ہوئی ہے، اس کو کسی بھی طرح سے ہندو مسلم کا رنگ دیا جا سکے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ پرتھوی نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ ہندو کرتے ہیں اور ہندوؤں کو تقسیم کرنے کی سازش قرار دیتے ہیں، جبکہ یہ سازش نہیں ہے، جبکہ ہندوؤں میں یہ جو جس طرح کی ذاتوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے، 6000 ذاتیں ہیں جو مختلف بھگوانوں کی پوجا کرتے ہیں، اور یہ لوگ جان بوجھ کر اپنے آپ کو اعلیٰ اور دوسروں کو ادنا کہتے ہیں، اور اس طرح کے لوگوں کو یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی جسیم نظامی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔